हेलो एवरीवन, आज हम अमेरिकन पोएट वॉल्ट विटमैन की पोएम ओ कैप्टन माय कैप्टन पढ़ेंगे। इसकी पैराफ्रेजिंग करेंगे और इसकी समरी भी पढ़ेंगे, वर्ड बाय वर्ड इसको हम समझेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। ओ कैप्टन माय कैप्टन, इसकी ज़रा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड में आपको शेयर करता हूँ। ये जो पोएम है ये अब्राहम लिंकन जो कि एक अमेरिकन प्रेसिडेंट था, उसके मरने के बाद, उसकी एसेसिनेशन के बाद, जब लोगों ने इनको मार दिया था, किसी ने इनको मार दिया था, उसके बाद उन्होंने वॉल्ट व्हिटमैन ने ये पोएम लिखी है। तो चलिए शुरू करते हैं। ओ कैप्टन माय कैप्टन, तो ये कैप्टन जो है वो सिंबलाइज किया है अब्राहम लिंकन को। तो ए कैप्टन ओ माय कैप्टन, ओ कप्तान मेरे कप्तान, कैप्टन शिप का कैप्टन को, जो कि शिप को चलाता है। इब्राहिम लिंकन ने सारे अमेरिका को चला रहा था, सारे अमेरिका को इंडिपेंडेंस दिया था, तो उसको सिंबलाइज किया है कैप्टन के साथ। और फेयरफुल ट्रिप इज डन, तो हमने जो कि इतना बड़ा वार खेला था, इतना बड़ा वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस किया था, तो वो ख़त्म हुआ। हमारा फेयरफुल ट्रिप, यानी बहुत स्ट्रगल हमने की थी, वो ख़त्म हो गई। द शिप वॉज वेदर्ड एवरी रेक, द प्राइज वी सॉट इज वन। तो शिप जो है वो अब साहिल तक आ गई है। हमने जो कुर्बानियाँ दी थी वो खुदा ने वो कबूल की थी, और हमको शिप जो है वो किनारे तक आ गई है। द पोर्ट इज नियर, अब किनारा बहुत ही नज़दीक है। द बेल्स आई हेयर, किनारे के साथ बेल्स बज रहे हैं कि वो शिप जो है वो आ गई है। द पीपल आर ऑल एक्सल्टिंग, लोग जमा हो गए हैं कि एक शिप आ गई है। वाइल फेलो आइज द स्टडी कील, द विसल ग्रिम्स एंड डेयरिंग, और यहाँ पर जो है वो बहुत से लोग शिप्स में भी बाहर आ गए हैं कि किनारा आ गया है, मंजिल आ गई है। बट ओ हर्ट हर्ट हर्ट, बट मेरे दिल, बट अफसोस के साथ ये कह रहा है। ओ द ब्लीडिंग ड्रॉप्स ऑफ रेड, ओ मेरे खून के एक एक कतरे। Where on the deck my captain lies, fallen cold and dead. लेकिन ये अफसोस के साथ कह रहा है कि शिप तो एंकर हो गई, शिप तो बहुत से तूफानों के साथ उसने लड़कर जीत हासिल की है, वो किनारे तक आ गई, लेकिन शिप का कैप्टन जो है वो मर चुका है। उस उसने जो है वो मर चुका है, और अब वो शिप के फर्श पर पड़ा हुआ है, मुर्दा हालत में है। तो ये अब्राहम लिंकन को सिंबलाइज किया है कि उन्होंने इंडिपेंडेंस इंग्लैंड से तो हासिल कर ली, लेकिन उसके डायरेक्ट बाद अब्राहम लिंकन की एसेसिनेशन हो गई, तो वो एक विनिंग सिचुएशन में उसको लॉस हो गई। तो उसी सिचुएशन को वॉल्ट व्हिटमैन ने सिंबलाइज किया है इस पोएम के साथ। इसके दूसरा स्टैंजा पढ़ते हैं। ओ कैप्टन माय कैप्टन, राइज अप एंड हेयर द बेल्स, तो ये कैप्टन जो कि मुर्दा है, मर चुका है, वो उसको कह रहा है कि मेरे कप्तान, मेरे कैप्टन, उठो। वो बेल्स जो के किनारे पर बज रहे हैं उसको सुनो। राइज अप, उठो। फॉर यू द फ्लैग इज फ्लंग, आपके लिए जो है वो किनारे पर झंडे भी लगाए हैं, झंडे भी लहरा रहे हैं लोग। फॉर यू द बगल स्ट्रिल्स, फॉर यू द बकेट्स एंड बदर स्ट्रिट, आपके लिए जो है लोग फूलों के हार, बल्कि फूलों के गुलदस्ते जो है वो साहिल के किनारे यानी मंजिल पर हाथ में लिए हुए आपके लिए खड़े हैं। फॉर यू द शोर्स आर क्राउडेड, और आपके लिए ही साहिल के किनारे में बहुत जम गफीर है, बहुत से लोग इकट्ठा हुए हैं आपको देखने के लिए, आपके इस्तकबाल के लिए लोग खड़े हुए हैं शोर्स पर यानी समंदर के किनारे पर। फॉर यू दे कॉल द स्वेइंग मास, देयर ईगर फेसेस टर्निंग, और वो लोग आपको देखने के लिए, वो लोग कैप्टन को देखने के लिए बहुत ही बेताब है, क्योंकि कैप्टन ने एक तूफानों से लड़कर इस शिप को एंकर किया है, इस शिप को साहिल तक ले आया है। लेकिन खुद कैप्टन जो है वो अब इस दुनिया में नहीं रहा, और लोग जो है वो साहिल के किनारे गुलदस्ते लिए हुए, फ्लैग लिए हुए, चांटिंग कर रहे हैं, अप्लॉज कर रहे हैं, कैप्टन की दाद देने के लिए खड़े हैं, कैप्टन को देखने के लिए बेताब हो रहे हैं। हेयर कैप्टन माय डियर फादर, यहाँ पर कैप्टन को फादर से भी सिंबलाइज किया है, क्योंकि अब्राहम लिंकन को अमेरिकन जो है वो फादर मानते हैं, क्योंकि उन्होंने उनके लिए वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस लड़ी थी, और अब्राहम लिंकन ने इंडिपेंडेंस अमेरिकन को हासिल की थी इंग्लैंड से।
تو ہیئر کیپٹن ڈیئر فادر، اس کو فادر بھی کہا گیا، کہ فادر آف نیشن جو ہے امریکہ کا وہ ابراہم لنکن ہے۔ دس آرم بینیتھ یور ہیڈ، تو یہاں پر اسپیکر نے، پوئٹ نے جو ہے وہ کیپٹن کو اپنے گود میں لیا ہوا ہے اور اسے کہہ رہا ہے کہ یہ جو ہاتھ آپ کے سر کے نیچے ہے یہ میرا ہے۔ اٹس سم ونز ڈریم دیٹ آن دا ڈیک، لیکن اس کا خواب جو ہے وہ ادھورا رہ گیا کیونکہ اس کا کیپٹن جو ہے وہ مر چکا ہے۔ یو ہیو فالن کولڈ اینڈ ڈیڈ، کیونکہ آپ مر چکے ہیں، اور آپ کے مرنے سے میرا جو خواب تھا، ایک ڈریم تھا کہ میں آپ کے ساتھ ہی منزل کی طرف بڑھوں، منزل پار کروں، لیکن کیپٹن جو ہے وہ مر چکا ہے، اور اب میرا ڈریم جو ہے، میرا خواب جو ہے وہ اب ادھورا رہ گیا ہے۔ تیسرا اسٹینزے میں آتے ہیں، مائی کیپٹن ڈز ناٹ آنسر، تو یہ کہہ رہا ہے کہ کیپٹن مر چکا ہے، اور اب یہ میں نے جو بھی کیپٹن کو بتایا، کیپٹن سے میں نے جو بھی باتیں کی، لیکن میرے کیپٹن نے کوئی جواب نہیں دیا مجھ کو۔ ہز لپس آر پیل اینڈ اسٹل، کیونکہ اس کے ہونٹ جو تھے وہ زرد ہو چکے تھے، کیونکہ مر چکا تھا، اور اسٹل تھا یعنی ہل نہیں رہے تھے، کچھ بول نہیں رہا تھا۔ مائی فادر ڈز ناٹ فیل مائی آرم، اس کو پھر فادر کہا ہے ابراہم لنکن کو، اور یہ کہہ رہا ہے کہ میں نے کیپٹن کو گود میں لیا ہوا ہے، لیکن وہ کیپٹن میرے ہاتھوں کو محسوس نہیں کر رہا کیونکہ وہ مر چکا ہے۔ The ship is anchored safe and sound، کیپٹن نے اس شپ کو طوفانوں سے لڑ کر، طوفانوں سے بچا کر اس کو ساحل سمندر پر لایا ہے۔ تو یہ سیف اینڈ ساؤنڈ ہو گیا، یعنی منزل کو سیف پہنچ چکا ہے یہ شپ، یعنی امریکہ جو ہے وہ اپنا انڈیپینڈنس حاصل کر لیا ہے سیف خیر خیریت کے ساتھ۔ اٹ واز کلوز اینڈ ڈن، اور سب کچھ ٹھیک ٹھاک سے ہو چکا ہے۔ فار فیور فرام فیئرفل ٹرپ the victor ships come with the object one، اور فیئرفل ٹرپ یعنی طوفانوں سے بہت سے جنگیں امریکہ نے کی برٹشرز کے ساتھ، اور اس کے بعد ہی امریکنز کو کامیابی ملی ہے۔ تو یہ فیئرفل ٹرپ مطلب ڈراؤنا ٹرپ تھا، ڈراؤنا سفر تھا، کیونکہ اس میں بہت سے امتحان آئے، بہت سے لوگ مر گئے، بہت سے جنگیں ہوئے، اس کے بعد ہی ان کو آزادی ملی، ان کو فتح ملی۔ ایکزلٹ اور شور رنگز اور بیل، یہاں پر پھر ایک بار پھر یہ کہہ رہا ہے، پوئٹ کہہ رہا ہے کہ ساحل سمندر پر بیلز بج رہی ہے، کیونکہ یہ شپ جو ہے وہ ساحل پر پہنچ چکی ہے، بٹ ود اے مورفل ٹرپ۔ تو یہاں پر یہ کہتا ہے کہ شپ تو پہنچ چکی ہے، امریکہ تو آزاد ہو چکا ہے، تو یہ ایک خوشی کی بات ہے کیونکہ ہم نے فتح حاصل کی ہے، بٹ ود مورفل ٹرپ، پر اس کے ساتھ ایک غم بھی ہے کہ یہ کیپٹن جو ہمارے پاس ہے، واک دا ڈیک مائی کیپٹن لائز فالن کولڈ اینڈ ڈیڈ، تو یہ خوشی ہمارے لیے ایک غم لے کر آیا ہے، کیونکہ اس میں ہمارا کیپٹن، ہمارا باپ جو کہ ہم کو اس آزادی کے نہج پر لایا ہے، وہ بھی مر چکا ہے۔ تو یہ ہمارے لیے خوشی نہیں بلکہ ہمارے لیے غم ہے، کیونکہ ہمارا فادر، ہمارا کیپٹن، ہمارا اپنا ابراہم لنکن جو ہے وہ مر چکا ہے۔